जब मैं पीछे पलटकर अपने माजी पर एक नज़र डालती हूँ तो बिलाशुबा मेरी ज़िंदगी का फैसला कुन इनकलाबी लम्हा वो था जब मैंने अपनी बच्ची को जन्म दिया था। उसकी पैदाइश से पहले कैफियत ये थी कि एक एक दिन गिन गिन कर गुजार रही थी और एक एक लम्हा बारी था। मेरी सारी तवज्जुहात और सारा वक्त ये सोच सोच कर गुजरता कि कहीं कोई हादसा न हो जाए, किसी नागवार सूरत हाल से दो चार न हो जाऊं और पता नहीं इसका अंजाम क्या हो। बार बार सोचती कि मेरे पेट में एक नई जिंदगी परवान चढ़ रही है, पता नहीं मैं इसके तकाज़ों से कैसे उहदा होंगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हम मुसलमान क्यों हुए, इस सिलसिले की आज की शख्सियत का तारफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की शख्सियत का तल्लक अमेरिका से है और नाम है मैडोना जॉनसन। तो इनकी दास्तान शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की ईमान अफरोज दास्तानें आप तक पहुंचती रहें। और आखिरकार वो लम्हा आप पहुंचा जब खुदा ने मुझे एक प्यारी खूबसूरत बच्ची की मां बना दिया। मेरी सारी मोहब्बत, खुलूस और तपाक इसके लिए वक़फ़ हो गए। यूं लगा जैसे जिंदगी में एक मकसदियत आ गई हो। हुस्न और मुसरत ने बहम मिलकर मेरे जज्बात का अहाता कर लिया था। लेकिन वो मेरी बेहद प्यारी सी गुड़िया, मेरी अजीज जान मासूम बेटी सिर्फ 5 माह की थी जब एक रोज यकायक बहुत से अवारद ने इस पर हमला कर दिया और देखते ही देखते वो दम तोड़ गई, मेरी जिंदगी को अंधेर कर गई। मैं जिस करब ज़हनी और कल्बी तकलीफ और रंज से आशना हुई इसे लफ्ज़ों में मैं बयान नहीं कर सकती। ताहम तजहीज़ और तकफीन के दौरान हैरत अंगेज तौर पर अपने रिश्तेदारों को तसल्ली देती रही कि मैं दिल की गहराइयों से यकीन रखती हूँ कि अगर खुदा को मुस्तकबिल में मेरी कोई खुसूसी बेहतरी मंजूर ना होती तो मुझे आजमाइश से दो चार न करता। मुझे बहरहाल नेकी और भलाई के रास्ते पर कायम रहना चाहिए, हत्ता कि मुझे वो इनाम मिल जाए जो खुदा मुझे अता करना चाहता है। मैं बच्ची के फराक में परेशान होती तो दोस्त अहबाब मुझे ये कहकर हौसला देते, फिक्र ना करो, तुम एक रोज इससे जरूर मिलोगी, जन्नत में इससे तुम्हारी मुलाकात जरूर होगी। लेकिन कौन जानता है कि मैं भी जन्नत में जाऊंगी। मैं सही मानों में ईसाइयत की तालीमात पर कारबंद नहीं हूँ। कितने ही इतराजात हैं जो जहन में पैदा होते रहते हैं। मैं जवाब देती, चुनाचे इसके बाद तो मैं पूरी संजीदगी और सरगर्मी से वाहद सच्चे मजहब की तलाश में जुट गई ताकि इसकी तालीमात पर अमल करके मैं जन्नत में जा सकूं और अपनी बेटी से मिल सकूं। इसके लिए मैंने ईसाइयत के एक एक फिरके का खूब मुताला किया कि अगरचे मैं एक मुतमिन ईसाई ना थी लेकिन फिर भी चर्च से बाहर निकलने का तस्वर भी नहीं कर सकती थी। लेकिन अजीब बात थी कि जहन को सुकून नहीं मिलता था। ईसवी अकायद के बारे में शरह सदर हासिल नहीं होता था। तसलीस, कफ़ारा इशाए रब्बानी, पैदाशी गुनाहगार होने का तस्वर, गरज एक अकीदा अकल के खिलाफ नजर आता था और सारी तगोदो के बावजूद खुदा का कुर्ब हासिल नहीं हो रहा था। थक हार कर मैंने ये तगोदो कुछ अरसे के लिए मुलतवी कर दी और इंडियाना पोलिस के एक बार में मुलाजमत कर ली। वहां मेरा तारफ एक ऐसी लड़की से हुआ जो मुख्तलिफ मुल्कों से दरआमद बरामद का इजाफी कारोबार भी करती थी। इसने मुझे एक रोज कहा कि मैं इसके खर्च पर मलेशिया का एक चक्कर लगाऊं, वहां से मलाइशी तरस के मलबूसात खरीदूं और वहां किसी ऐसे शख्स का इंतजाम करूं जो हमारे कारोबार की निगरानी कर सके। मैंने फौरन इसकी पेशकश कबूल कर ली और मलेशिया के लिए रवाना हो गई। मैं जब कुलालमपुर पहुंची तो वहां रमजान का महीना तकरीबन निसफ गुजर चुका था। मैंने इससे कबल इस्लाम के बारे में कुछ भी नहीं सुना था, न ये जानती थी कि मलेशिया एक इस्लामी मुल्क है। चुनाचे पहली नजर में ये देखकर हैरान रह गई कि शदीद गर्मी में तकरीबन हर औरत ने सर पर स्कार्फ बंद रखा है। मैंने ये भी अंदाजा कर लिया कि आते जाते मर्द मुझसे एहतराम और वकार से पेश आते हैं। पता चला कि मलेशिया मुस्लिम अक्सरियत का मुल्क है और मुसलमानों का अकीदा है कि जब वो सिर्फ अल्लाह ताला की रजा और खुशनुदी के लिए दूसरों से हुस्न सलूक से पेश आते हैं तो इसका इनाम इन्हें रोज़े महशर में जन्नत की सूरत में मिलेगा। अमेरिका में रहते हुए इस्लाम का जितना कुछ तारफ मुझे हुआ था वो बड़ा ही मनफी और नाखुशगवार था। मेरे माहौल में कोई शख्स भी इस्लाम के बारे में मुस्बत तासर नहीं रखता था। निसाबात और ज़राए अबलाग ने इस्लाम और मुसलमानों की तस्वीर कशी भयानक अंदाज में कर रखी थी।
مگر ملائیشیا میں مسلمانوں سے سابقہ پیش آیا تو میں سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ مسلمان ویسے ہرگز نہیں ہیں جیسے امریکہ میں سمجھے جاتے ہیں۔ میں تو مسلمانوں کو بڑا ہی شائستہ، مہذب اور باوقار دیکھ رہی تھی۔ وہ خواتین کا احترام کرتے تھے اور یہاں عورتوں کی اس طرح مٹی پلید نہیں ہو رہی تھی جس طرح امریکی زندگی کی روایت تھی۔ چنانچہ میں نے ارادہ کر لیا کہ مسلمانوں کے مذہب اسلام کے بارے میں براہ راست معلومات حاصل کروں گی۔ مسلمانوں سے ملاقات کا موقع ملتا تو میں بہت سے سوال داغ دیتی۔ عورتیں چہرے اور ہاتھوں کے سوا سارے جسم کو چھپا کر کیوں رکھتی ہیں؟ ملیشیا میں ہر کوئی شخص خوش کیوں ہے؟ اور سارا دن بھوکے پیاسے رہنے کے باوجود لوگ مطمئن و مسرور کیوں ہیں؟ لیکن افسوس انگریزی زبان بہت کم ہی لوگ جانتے تھے، اس لیے میرے سوالات کا اطمینان بخش جواب نہ مل سکا۔ چنانچہ میں نے قرآن کا ایک انگریزی ترجمہ حاصل کیا اور اس سے براہ راست رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، میں عیسائیت کے عقائد سے ذہنی طور پر کبھی بھی مطابقت حاصل نہ کر سکی تھی اور گرجا جانے کے باوجود اپنے آپ کو یکو تنہا محسوس کرتی تھی۔ لیکن قرآن کا مطالعہ کرتے ہوئے میں اس نتیجے پر پہنچی کہ حیرت انگیز طور پر خدا اور مذہب کے اعتبار سے اس کے وہی خیالات ہیں جو میرے نہا خانہ دل میں موجود تھے۔ میں اس تصور سے بہت ہی خوش ہوئی کہ یہ تو وہی راستہ ہے جو میری بیٹی کی طرف جاتا ہے، جنت کا راستہ، اطمینان و سکون اور راحت کا راستہ۔ لیکن جب غور کیا کہ اگر میں نے یہ عقائد عملی طور پر اختیار کیے تو سارے ماحول اور معاشرے سے کٹ کر رہ جاؤں گی تو بہت پریشان ہوئی۔ میں ہر ایک کے سامنے کیسے وضاحت کروں گی کہ حضرت مسیح خدا کے بیٹے نہیں ہیں؟ تثلیث یعنی تین خداؤں کا عقیدہ حماقت اور جہالت کے سوا کچھ نہیں، اور بت پرستی کا کسی بھی اعتبار سے کوئی جواز نہیں۔ ایک بہت بڑا چیلنج تھا جو قرآن نے میرے سامنے لا کر رکھ دیا تھا۔ مسلمان ہو جاؤں اور جنت کا راستہ اختیار کر لوں، یا پھر اپنے خاندان اور رشتہ داروں سے خوف زدہ ہو کر حق کا انکار کر دوں اور ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بن جاؤں۔ کیا کروں کیا نہ کروں؟ تذبذب، خوف اور اضطراب کی غیر معمولی کیفیت مجھ پر طاری ہو گئی۔ فیصلہ ہرگز آسان نہ تھا۔ اسلام ایک جز وقتی مذہب نہیں، یہ عیسائیت کی طرح ہفتہ وار مذہب نہیں۔ ایک سچے اور مخلص مسلمان کو تو اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ اسلامی تعلیمات کے مطابق گزارنا ہوتا ہے، اور اس طرح اسلام ایک کل وقتی مذہب ہے جس کے نتیجے میں بلا شبہ روحانی اور مادی فوائد بھی ہیں، لیکن مسلسل محنت اور تگ و دو جس کے پہلو بے پہلو چلتی ہے۔ پھر اسلام ایک وسیع اور گہرے سمندر کی طرح ہے، جس قدر معلومات حاصل کریں مزید جستجو کی تمنا بڑھتی چلی جاتی ہے اور کسی طرح سیری نہیں ہوتی۔ یہی خیالات دل و دماغ کو گھیرے ہوئے تھے۔ ایک رات میں نے خدا سے دعا کی کہ باری تعالیٰ میری رہنمائی کیجیے اور ہمت عطا فرمائیے کہ میں آپ کے دین کو باقاعدہ اختیار کر لوں۔ سو گئی اور صبح اٹھی تو دل اطمینان کامل اور عزم صمیم سے لبریز تھا کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے اور آج ہی کرنا ہے۔ چنانچہ میں پرکم یعنی تنظیم برائے فلاح مسلمانان ملیشیا کے دفتر گئی، کلمہ طیبہ پڑھا، ضروری اندراجات کی اور مسلمان ہو گئی، اور اس کے ساتھ ہی ذہن سے سارے بوجھ اتر گئے، سارے تفکرات جیسے ہوا ہو گئے، حتیٰ کہ پیاری بیٹی کی مفارقت کا غم بھی کافور ہو گیا، اور دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور اس کے دین کی چاہت سے لبریز ہو گیا۔ الحمدللہ تعالی۔ پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو یوں لگتا ہے جیسے اللہ رحیم و کریم نے میرے لیے یہ سب کچھ ایک پروگرام کے تحت مقدر کر دیا تھا۔ اب اگر میں اس مقدس و مستقیم راستے پر قائم رہی تو انشاءاللہ جنت میں اپنی بیٹی سے ملاقات کر لوں گی۔ جہاں تک میری سمجھ میں آیا ہے، مسلمان ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چیلنج ختم ہو گئے ہیں۔ مسائل اور چیلنج کا سلسلہ تو برابر جاری رہے گا۔ فرق یہ ہے کہ ان مسائل اور چیلنجوں کا حل موجود ہے، اور وہ ہے دینی تعلیمات پر اخلاص کے ساتھ عمل اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گہرا محکم تعلق۔ ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے مجھ پر راہ ہدایت واہ کر دی اور مجھے اپنے فضل سے مسلمان بنا دیا۔ الحمدللہ آج کی شخصیت کا تعارف ختم ہوا۔ انشاءاللہ پھر کسی دوسری شخصیت کا تعارف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔